नमस्कार, आदाब। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में मैं अर्जुमंद अली खान आप सबका तहे दिल से इस्तकबाल करता हूं। नाज़रीन, आज के शुमारे में आप देखेंगे पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत के खिलाफ बगावत की लहर और पाकिस्तान में रियासती पुष्ट पनाही में पले बढ़े दहशत गर्दों के बढ़ते हमलों पर खुसूसी रिपोर्ट्स। इसके साथ ही आपको दिखाएंगे पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी को लेकर मचे हाहाकार के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार चुनिंदा खबरें। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। बलूचिस्तान में पाकिस्तानी बर्बरियत की अनदेखी पर गम और गुस्से में बलोच लीडरान। पाकिस्तानी फौज के पाले दहशत गर्दों ने बाजोड़ हमले में ली दर्जनों पश्तूनों की जान। और बढ़ती अगवाकारी के खिलाफ फिर सड़कों पर उतरे लापता बलोचों के खानदान। सबसे पहले बात पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे की, जिस पर 1948 से जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल लूट रही हैं। लेकिन बलूचिस्तान की सरजमीन पर सदियों से आबाद बलूचों की नस्ल कुशी की साजिशें कर रही हैं। इन्हीं साजिशों के तहत पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियां बेगुनाह बलोचों को जबरन अगवा करके मावराए अदालत कत्ल कर रही हैं। यही वजह है कि पाकिस्तानी चंगुल से बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए जद्दोजहद कर रही सियासी और कौम परस्त जमातों के बेशतर जिलावतन बलूच लीडरान अब बैनुल-अक़वामी बिरादरी से मदद की गुहार लगा रहे हैं। बेशुमार कुदरती वसाइल और बेशकीमती मादनियात से मालामाल आजाद बलूचिस्तान रियासत पर पाकिस्तानी फौज ने 1948 से जबरन कब्जा किया। तभी से पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल लूट रही हैं। लेकिन पाकिस्तानी रियासत ने जब से चीन को सीपेक और ग्वादर पोर्ट मंसूबों की आड़ में बलूचिस्तान के वसाइल वो सरजमी पर मुसल्लत किया है, उसने बलोच कौम के सब्र का पैमाना लबरेज कर दिया है। लेकिन चाइनीज मंसूबों के खिलाफ बलूचिस्तान में उठी आवाज को दबाने के लिए रियासती दहशतगर्दी और गैर इंसानी हरबे इख्तियार किए जा रहे हैं। उसने बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी हैं। ताहम मसला बलूचिस्तान पर यूनाइटेड नेशंस और यूरोपियन यूनियन समेत बैनुल-अक़वामी की खामोशी पर गहरी तशवीश जाहिर की। बलूचिस्तान की जिला वतन लीडर और वर्ल्ड बलोच विमेंस फोरम की प्रेसिडेंट नाइला कादरी बलोच ने बलूचिस्तान में जो इस वक्त सिचुएशन है वो जंग की सिचुएशन है, सिविल वॉर की सिचुएशन है। यानी बलोच और पाकिस्तान की रियासत एक दूसरे से जंग कर रहे हैं, बाकायदा जंग हो रही है। और जो सिविल पॉपुलेशन है वो इंतहाशा विक्टिमाइज की जा रही है। आपको पता है, यानी आप लोगों से ज़्यादा कौन जानता होगा कि पाकिस्तान की फ़ौज तो जंग लड़ने की कैपेबिलिटी नहीं रखती। वो जहाँ जंग का सिचुएशन हो तो वहाँ या वो डिफीटेड होते हैं या भाग जाते हैं, लेकिन उनका जो ज़ोर है वो हमेशा सिविल पॉपुलेशन के ख़िलाफ़ होता है। तो घरों को जलाना, घरों को उजाड़ना, स्टूडेंट्स को उठा लेना, जो भी पीसफुल लोग हैं, बच्चियों को, औरतों को उठा लेना, बेआबरू करना, बेइज्जत करना, ये सारे काम वो करते हैं। सारी जो सिचुएशन है उसको कलेक्टिवली अगर आप देखें तो वो जेनोसाइड है। यूनाइटेड नेशंस के जो डेफिनेशन है, जो इंडिकेटर्स हैं जेनोसाइड के, वो सारे के सारे बहुत ऑब्वियस हैं जो नज़र आ रहे हैं। मेकिंग देम अदर्स से लेकर मेकिंग देम विक्टिमाइज्ड और डिह्यूमनाइज, और उसके बाद आप देखिए कि जो सब वो कर रहे हैं हमारे साथ, उसके बाद उसका मुकम्मल डिनाइल, मीडिया ब्लैकआउट और एक मैनिपुलेटेड नैरेटिव वो रख लेते हैं जाकर बाहर की दुनिया में। कभी पैकेज दिखा देते हैं, कभी कोई और ऐसे वो दिखाते हैं कि कमीशन बना लिया, इंक्वायरी कमीशन बना लिया, जुडिशल कमीशन बना लिया, ऐसी चीज़ें दिखाकर जो कुछ वो कर रहे हैं जेनोसाइड, वो उस पर पर्दा डाल देते हैं।
پاکستان میں ڈیموکریسی کبھی نہیں آئی. پاکستان میں یہ ہوتا ہے کہ جب سچویشن فروٹفل ہوتی ہے, باہر سے کہیں ان کو کرائے کی کسی جنگ کا کوئی پروجیکٹ ملتا ہے, جیسے افغانستان کا پروجیکٹ, تو آرمی آ کر ساری چیزوں کو ڈائریکٹ کنٹرول کر لیتی ہے اور فوراً مارشل لا لگ جاتا ہے, یا پھر آرمی چیف جو ہوتا ہے وہ پریزیڈنٹ بن جاتا ہے. اور جب حالات تھوڑے سے فوج کے لیے پریشان کن ہوتے ہیں, جیسے آج کل ہیں, اکنامکل کنڈیشنز خراب ہوتی ہیں, تو پھر یہ سول گورنمنٹ کو سامنے لے آتے ہیں. سول گورنمنٹ ان کے پپٹس ہیں, ان کے ماسکس ہیں. پاکستان میں کبھی ڈیموکریسی آئی نہیں. تو اس لیے چونکہ پاکستان میں رول یا جو کنٹرول ہے وہ آرمی ہی کا رہتا ہے, اور بلوچستان تو پہلے دن سے آکیوپائڈ بائی آرمی ہے اور کنٹرولڈ بائی ڈائریکٹلی بائی آرمی ہے. پاکستان اور بلوچستان کا مسئلہ دو ملکوں کا مسئلہ ہے. پاکستان نے بلوچستان ملک پر قبضہ کیا ہے آرمی انویژن کے ذریعے, اور یہ اللیگل ہے. تو جو ہمارے انٹرنیشنل بارڈرز ہیں اس سے پاکستان کو باہر نکلنا چاہیے. اس لیے گورنمنٹ ان ایگزائل دنیا میں جو ڈپلومیسی کر رہی ہے, سفارتکاری کر رہی ہے, وہ یہی کر رہی ہے کہ بلوچستان ایک آزاد ملک تھا, اس پر ایک ملک نے قبضہ کیا اور بلوچ نیشن اپنا ملک واپس چاہتی ہے. تو یہ اس کی ریلیونس ہے. بلوچستان کے اندر کے لوگ جو ہیں ان کے لیے تو اس وقت بلوچ کہنا بھی بہت مشکل ہے. جو بلوچی لباس پہن کر یا بلوچی دستار پہن کر یا بلوچی شان سے کوئی بلوچی شعر لکھ لے یا کوئی بلوچ ہسٹری کے بارے میں بات کر لے, تو اسے تو انٹائر اسٹیٹ کہہ کر اٹھا لیا جاتا ہے. تو یا اس کی لاش ملتی ہے یا وہ اس کا کبھی ویئر اباؤٹس کا پتہ نہیں چلتا, اور لاش کی بھی آرگنز نہیں ہوتے کئی بار. تو اس سچویشن میں جب یونائٹڈ نیشن سے ہماری یہی اپیل ہے کہ یونائٹڈ نیشنز بلوچستان میں انٹرونشن کرے, اور بلوچستان کے لوگ جب وہاں سے آرمی باہر نکلے گی اور جو اس وقت ظلم ہو رہا ہے وہ ختم ہوگا, تو بلوچستان کے لوگ خود اپنا الیکشن کریں گے اور اپنی گورنمنٹ بنائیں گے. تب تک جو گورنمنٹ آف بلوچستان ان ایگزائل ہے وہ ایک پیسفل انسٹیٹیوشن ہے. گورنمنٹ ان ایگزائل دنیا میں بہت ساری گورنمنٹس کی بنی ہیں. انڈیا کی گورنمنٹ ان ایگزائل رہی ہے جب انڈیا اپنی آزادی کی اسٹرگل کر رہا تھا. فرانس کی رہی ہے, اور اس وقت بھی تبت کی, بنگلہ دیش کی ایک سکسیس سٹوری ہے, کویت کی رہی ہے, تو الجزائر کی رہی ہے. تو گورنمنٹ ان ایگزائل وہ بناتے ہیں جس قوم کا یہ کلیم ہوتا ہے, دعویٰ ہوتا ہے کہ وہ ایک ملک ہیں اور ان کا ملک چھینا گیا ہے. یہ جو پاکستان کا جو نیریٹو ہے وہ غلط ہے, اور اس کو غلط ثابت کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اس چیز کو کلیئر رکھیں کہ ہم پاکستان کا انٹرنل مسئلہ نہیں ہے. اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے باجوڑ ضلع کی کھار تحصیل کا, اور جائزہ لیتے ہیں پاکستان میں دہشت گردوں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کا بھاری خمیازہ بھگت رہے بے گناہ قبائلی پشتونوں کے درد و کرب کا. یہ سچائی پاکستان کے قبائلی علاقے باجوڑ میں دہشت گردوں کی جانب سے کیے گئے خوفناک خودکش حملے سے سامنے آئی. یہ خودکش حملہ مذہبی سیاسی تنظیم JUI یعنی جمعیت علماء اسلام فے کے سیاسی جلسے کے دوران کیا گیا, اور اس حملے میں 80 سے زیادہ بے گناہ پشتون کارکنوں کے جاں بحق اور تقریباً 200 کے زخمی ہونے سے پورا علاقہ ماتم اور رنج و غم میں ڈوب گیا. پھر وہی خودکش دھماکہ, قتل و غارت گیری, چیخو پکار اور خوف و دہشت کا خونی کھیل. پاکستان آج دہشت گردی اور فرقہ واریت کی آگ میں دھو دھو کر جل رہا ہے. تعجب کی بات یہ ہے کہ پاکستانی حکمرانوں نے ریاستی پالیسی کے تحت خود ہی دہشت گردی کی اس آگ کی پشت پناہی کی, اور اس ریاستی پالیسی کا شدید خمیازہ بھگتنے کے باوجود وہ دہشت گردوں کی پشت پناہی چھوڑنے کو تیار نہیں.
यही वजह है कि रियासती पुष्ट पनाही में बेहद मुनज़्ज़म हो चुके दहशतगर्द अब खुदकुश हमलों के जरिए खौफ व दहशत बढ़ाकर अफगानिस्तान की तरह पाकिस्तान में भी तालिबानी निज़ाम कायम करने की मुसलसल कोशिशें कर रहे हैं। इन्हीं कोशिशों के तहत पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे के कबायली जिले बाजौड़ की खार तहसील को खुदकुश हमले से दहलाया गया। मैं करीब ही था कि धमाका हुआ। यहाँ पे पहुंचा तो बहुत बुरा सूरत हाल था। लोगों के लाशें पड़े थे, लोगों की चीखें मार रहे थे, लोगों के जो खून थे वो जगह जगह पे, और लोग जो थे धमाके के बाद अपनी मदद आपके तहत वो लाशें उठा रहे थे। असल में ये जो कन्वेंशन था जमीयत उलमा इस्लाम की ज़ेर एहतमाम था और तकरीबन 400-500 के लगभग लोग यहाँ पे आए थे। पाकिस्तान में तालिबान दहशतगर्दों की महफूज पनाहगाह के तौर पर बदनामी चाह रही कबायली एजेंसी बाजौड़ की खार तहसील में ये खौफनाक खुदकुश हमला JUI फे यानी जमीयत उलेमाए इस्लाम फजलुर के सियासी जलसे के दौरान किया गया। यही वजह रही कि इस खुदकुश हमले के नतीजे में JUI फे के 80 से ज्यादा सियासी कारकुनों के जाँ बहक और 200 से ज्यादा कारकुनों के जख्मी होने की तस्दीक की गई। लेकिन इंसानियत सोज पहलू ये रहा कि खैबर पख्तूनख्वा सूबे में दहशतगर्दों से डरी निगरान हुकूमत और इंतजामिया की जानिब से काफी देर तक खुदकुश हमले के मुतासिरीन की मदद के लिए मौसर इक़दामात की अनदेखी की जाती रही। लिहाजा JUI के कारकुन अपनी मदद आप के तहत जख्मियों को अस्पताल तक पहुंचाते रहे। बाजौड़ के इलाके में मुसलसल 3-4 साल से टारगेट किलिंग का सिलसिला शुरू था और उसमें तकरीबन हमारे ही जमीयत उलमा इस्लाम से वाबस्ता उलमा, बड़े बड़े फुजला 20 से जायद इस वाक़े से कबल शहीद कर दिए गए थे। इन वाक़यात पर इलाके में एहतजाज भी हुआ, अमन मार्च भी हुए और अमन जलसे भी हुए, लेकिन ये सिलसिला नहीं रुका। पाकिस्तान में मजहबी सियासी तंजीम जमीयत उलेमाए इस्लाम फे शुरू से शिद्दत पसंदी व तालिबान दहशतगर्दी की हिमायत पर सियासत करती आई है। लिहाजा पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान सूबे के बेशतर कबायली इलाके JUI फे के मजबूत सियासी गढ़ माने जाते हैं। लेकिन बाजौड़ की खार तहसील में जमीयत उलेमाए इस्लाम के जलसे के दौरान किए गए खुदकुश हमले की जिम्मेदारी दाइश यानी ISIS ने तस्लीम करके पाकिस्तान में अपने बढ़ते दबदबे की तस्दीक कर दी है। यही वजह रही कि मौजूदा दौर में पाकिस्तानी इख्तिदार पर काबिज आर्मी इस्टेब्लिशमेंट के कठपुतली वजीर आजम शहबाज शरीफ की मखलूत हुकूमत में इत्तेहादी जमात JUI फे के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान ने दाइश के खुदकुश हमले को रियासत पाकिस्तान पर हमला बताते हुए आला तहकीकात कराने की मांग की। जमीयत उलमा इस्लाम तारीख का वो रोशन बाब है कि जो अपनी जद्दोजहद को जारी रखे हुए है और इन तमाम तर मुश्किलात, इन तमाम तर आजमाइशों के बावजूद मुल्क में उसने तरक्की की है, अवाम में उसने कबूलियत हासिल की है, मकबूलियत हासिल की है। तो इस घनावने अंदाज के साथ और घनावने जुर्म के साथ तुम न पहले हमारा रास्ता रोक सके हो और न तुम्हारे आज का ये वाक़या हमारा रास्ता रोक सकेगा इंशाअल्लाह।
افغانستان کی سرحد سے سٹے پاکستان کے خیبر پختونخوا صوبے کے قبائلی علاقے باجوڑ کی کھار تحصیل میں خوفناک خودکش حملے کو رواں سال 2023 کا سب سے بڑا حملہ مانا جا رہا ہے، کیونکہ اس حملے میں درجنوں انسانی جانیں تلف ہو گئیں اور شدید طور پر سینکڑوں سیاسی کارکن زندگی اور موت کے بیچ کشمکش کر رہے ہیں۔ حالانکہ پاکستانی فوج اور اس کی کٹھ پتلی شہباز شریف کی حکومت کی جانب سے باجوڑ ضلع میں خودکش حملے کے لیے حسب دستور افغانستان کے سرحدی علاقوں میں سرگرم دہشت گرد تنظیموں کو مورد الزام ٹھہرایا گیا، لیکن دہشت گردوں کے آئے روز خودکش حملوں اور بم دھماکوں کا نشانہ بن رہے قبائلی باشندے پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کو سیدھے طور پر ذمہ وار ٹھہرا رہے ہیں۔ ان کا موقف ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے پہلے افغانستان میں طالبان دہشت گردوں کی حکومت بحالی میں مشکوک کردار نبھایا اور اس کے بعد TTP یعنی تحریک طالبان پاکستان کے دہشت گردوں کو ان کے قبائلی علاقوں میں بازآباد کیا، جبکہ وہ آرمی اسٹیبلشمنٹ کو آگاہ کرنے کے لیے احتجاجی مظاہرے تک کرتے رہے۔ لہذا پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیوں کو ہی قبائلی علاقوں کے باشندے دہشت گردوں کی پشت پناہی اور قتل و غارت گیری کو بڑھاوا دینے کے لیے براہ راست قصوروار ٹھہرا رہے ہیں۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے۔ پاکستان میں بڑھتی جبرن اغوا کاری پر لاپتہ بلوچوں کے لواحقین کی چیخ و پکار۔ لیکن اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا۔ آئیے اس خصوصی سیگمنٹ میں ہمیشہ کی طرح ڈالتے ہیں ایک نظر پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر۔ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کی جانب سے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں پشتونوں کی ٹارگٹ کلنگ کے بڑھتے واقعات کے خلاف احتجاجی ریلی نکالی۔ اس ریلی کی وجہ رہی سندھ صوبے کے خیرپور علاقے میں پختونخوا ملی عوامی پارٹی کارکن سلطان محمد کا پولیس حراست کے دوران کیا گیا باہمانہ قتل۔ کراچی میں باجوڑ سے تعلق رکھنے والے پارٹی کے سیاسی کارکن سلطان محمد کے قتل کو کئی روز ہو گئے، لیکن اس کے قتل میں ملوث پولیس اہلکاروں کی ابھی تک کوئی قانونی کارروائی نہیں کی گئی۔ پختونخوا ملی عوامی پارٹی کے لیڈروں نے کہا کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسیاں سندھ صوبے میں پشتونوں کی ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے لسانی منافرت کی آگ بھڑکانے کی سازشیں کر رہی ہیں۔ پاکستانی اقتدار پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ کے کٹھ پتلی وزیر اعظم شہباز شریف کی مخلوط حکومت نے بجلی کی نرخوں میں بڑھوتری کے بعد 1 اگست سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں بھاری اضافہ کر دیا۔ پاکستان کے وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے بتایا کہ حکومت مہنگائی سے اجیرن پاکستانی عوام کی مشکلیں بڑھانا نہیں چاہتی، لیکن IMF کے قرضوں کے معاہدے کی وجہ سے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں تقریباً 20 روپے فی لیٹر اضافہ کرنا ناگزیر ہو گیا۔ پاکستانی عوام نے شہباز شریف کی حکومت کے اس فیصلے کے خلاف جگہ جگہ شدید احتجاجی مظاہرے کیے اور ان احتجاجی مظاہروں میں شامل لوگوں نے پاکستان میں پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں 275 روپے فی لیٹر کیے جانے پر شہباز شریف کی حکومت کے خلاف جم کر غم و غصے کا اظہار کیا۔ پاکستان میں ظلم و زیادتیوں سے دوچار اقلیتی ہندو برادری کی جانب سے پنجاب صوبے کے رحیم یار خان ضلع میں DPO کے آفس کے سامنے شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ رحیم یار خان کے DPO کے دفتر کے باہر اقلیتی ہندوؤں کی جانب سے یہ احتجاجی مظاہرے 3 ہندو لڑکیوں کو اغوا برائے جنسی زیادتی کے ذریعے جبرن مسلمان بنائے جانے کے خلاف کیا گیا۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل متاثرہ ہندو خاندانوں نے کہا کہ پاکستانی خاتون سیما حیدر کے بھارت جا کر ہندو لڑکے سے شادی کرنے کی بوکھلاہٹ میں اکثریتی مسلمانوں کی جانب سے پہلے ہندو مندروں پر حملے کیے گئے اور اب پاکستان میں نابالغ ہندو لڑکیوں کو جبرن مسلمان بنائے جانے پر عالمی برادری کو مداخلت کرنی چاہیے۔ پاکستان کے دارالحکومت اسلام آباد میں سیشن کورٹ میں سابق وزیر اعظم عمران خان کی پیشی کے دوران وکیلوں کے 2 گروپس کی جانب سے ایک دوسرے کے خلاف اشتعال انگیز نعرے بازی کیے جانے سے حالات بے حد کشیدہ ہو گئے۔ سابق وزیر اعظم عمران خان کی پارٹی PTI کے حامی بکلا گروپ نے بتایا کہ توسہ خانہ سمیت مختلف مقدمات میں عمران خان جب بھی کورٹ میں پیش ہوتے ہیں تو حکمران جماعت PMLN کے بھاڑے کے وکلا بھاری تعداد میں جمع ہو کر شدید ہنگامہ آرائی کرتے ہیں۔ اس ہنگامہ آرائی
सुनवाई का वाहिद मकसद सेशन कोर्ट के जजों पर दबाव बढ़ाना होता है ताकि इमरान खान को नाअहल करवाकर आइंदा आम इंतखाबात से दूर रखा जा सके। लेकिन उन्हें उम्मीद है कि जज ऐसे हरबों से दबाव में नहीं आएंगे और आइन व कानून के मुताबिक फैसला देंगे। एक बार फिर रुख करते हैं बलूचिस्तान सूबे की राजधानी क्वेटा का और जायजा लेते हैं लापता बलोचों के लवाहिकीन की जानिब से पाकिस्तानी मजालिम के खिलाफ किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। इंसानी हुकूक के इदारे वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन्स की जानिब से किए गए इन एहतजाजी मुजाहिरों में बलूचिस्तान में तलबा व तालिबात की जबरन अगवाकारी के बढ़ते वाकयात के खिलाफ आवाज उठाई गई। पाकिस्तान में रियासती दहशतगर्दी और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी, जबरन अगवाकारी के संगीन मसले को लेकर हर तरफ हाहाकार मच रहा है। इस सच्चाई की अक्कासी कर रहे हैं पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान सूबे की राजधानी क्वेटा की सड़कों पर अगवाशुदा लापता बलोचों के लवाहिकीन की चीखों पुकार के ये इंसानियत सोज मनाजिर वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन्स के बैनर तले क्वेटा में किए गए इन एहतजाजी मुजाहिरों की वजह रही। बलूचिस्तान पर जबरन काबिज पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलोच तुलबा और इंसानी हुकूक कारकुनों की अगवाकारी के वाकयात में हुआ होशरुबा इजाफा। आज हमारे जायद, कुर्द और असद बलोच के साथ 50,000 से जायद बलोच लापता है और 18,000 मसक शुदा लाशें भी मिली है। और इसके अलावा जो अभी रिसेंटली स्पिलिंजी में 5 हमारे नौजवान बच्चे, उनको भी इनकाउंटर शहीद किया गया। बलूचिस्तान की राजधानी क्वेटा की सड़कों पर पैदल मार्च करने के बाद लापता बलोचों के लवाहिकीन की जानिब से सूबाई असेंबली के सामने एहतजाजी धरना दिया गया। इस धरने में बलूचिस्तान के मुख्तलिफ अजला के दुश्वार गुजार इलाकों से आए मुतासिरा खानदानों ने बताया कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों ने बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी हैं। उन्होंने अपने प्यारों की बाजियाबी के लिए बलूचिस्तान के अंदरूनी इलाकों में जगह जगह एहतजाजी धरने भी दिए, लेकिन पाकिस्तानी रियासत पर हावी आर्मी एस्टैब्लिशमेंट के खौफ व दहशत की वजह से उनकी फरियाद किसी ने नहीं सुनी। जुलाई के माह में 2 दर्जन से ज्यादा बलोच जवान बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से जिबरी गुमशुदगी का शिकार बने हैं। रोजाना की बुनियाद पर मेरे खुद के कजन को 15 जून को अब्दुल वहीद सोमालानी को रियासत से या ज्वाइंट से जिबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया। रियासत हमें ये पैगाम दे रहा है कि भी जितने भी बलोच है जो जिबरी गुमशुदगी के शिकार बने उनको तो बाजियाब नहीं कर रहे, लेकिन मजीद शिद्दत के साथ हमारे जवान, हमारे बलोच जिबरी गुमशुदगी के शिकार बने रहे। आज भी एक इस्लामी वो बाहर जो लाहौर में इस्लामाबाद में यूनिवर्सिटीज है, वहाँ से भी बलोच तुलबा को मुसलसल जिबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया जा रहा है। आज भी 2 बलोच नौजवान तालिब इल्मों को जिबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया। हम इसकी मजम्मत करते हैं और हम ये पैगाम देना चाहते हैं कि हमें जान तक भी एहतजाज करना पड़े, इससे बड़ा कदम भी उठाना पड़े, हम उठाएंगे। हम हर वो तमाम दरवाजे हैं हम उनका इस्तेमाल करेंगे। वॉइस फॉर बलोच मिसिंग पर्सन तंजीम अब बिल्कुल भी खामोश नहीं रहेगी। पाकिस्तानी मीडिया पर तो बलूचिस्तान में रियासती जुल्म ज्यादतियों पर मबनी खबरों पर तो गुज़श्ता 2 दहाइयों से मुकम्मल पाबंदी आयद है, लेकिन सोशल मीडिया के इस दौर में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की जानिब से बलूचिस्तान में बेगुनाह नौजवानों, खुसूसन बलोच तुलबा और समाजी व इंसानी हुकूक कारकुनों की बढ़ती जबरन अगवाकारी के कुछ हकाइक मंजर आम पर आ रहे हैं। यही वजह रही कि बलूचिस्तान के तुर्बत और खुजार जिलों में बलोच तुलबा की अगवाकारी के खिलाफ शदीद एहतजाज किया गया। मतलब 2 महीने के बाद रियासत यही कर रहा है। पिछली बार भी ईद के 2 दिन पहले 5 लाख की बैठे थी। उन लाशों के लिए जितना ने टॉर्चर किया, वो भी उनको जिबरी गुमशुदगी का शिकार बनाया था। उसके बाद उनको शहीद करके फेंक दिया। फिर कबूल करने वाले CCTV, लेकिन जब हम लोग गए मजिस्ट्रेट तो कहा हमें नहीं पता किसने मारा है, इन्होंने मारा। बस
جب آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا تو آپ لوگ مارتے کیسے ہیں؟ ابھی غلطان دہلی کا علاقہ ہے، عبد القیوم، فاروق، غلام جان، یہ لوگ جبری گمشدگی کے شکار تھے۔ عبد القیوم کی بیٹی زنیرہ ایک بہت قابل بچی ہے، وہ لوگ اپنے بابا کے انتظار کر رہے ہیں، انہوں نے اسے فیک انکاؤنٹر میں شہید بھی کیا، اور لاوارث جو قبرستان ہے دشت کا، وہ یا جن لوگوں کو بھی شہید کرتے ہیں اور ان کو چھپا کر وہیں پر دفناتے ہیں لاوارث۔ ابھی جب ان کو پتہ چلا وہ میت کو وہاں پر لے گئے۔ بلوچستان میں جبرن اغوا کر کے لاپتہ کیے گئے بلوچوں کی بازیابی کے لیے احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ لگاتار شدت اختیار کر رہا ہے، اور ان احتجاجی مظاہروں کو لے کر پاکستان کی بین الاقوامی سطح پر شدید فضیحت ہو رہی ہے۔ لیکن ستم ظریفی یہ ہے کہ پاکستان میں لاپتہ بلوچوں کے لواحقین کی آواز کو دبانے کے لیے تاناشاہی حربے اختیار کیے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ نام نہاد اسلامی جمہوریہ ملک اور ریاست مدینہ طرز کی حکمرانی کا دعویٰ کرنے والے پاکستان میں بلوچ خواتین کی چادر اور عزت کے پامال کرنے تک سے گریز نہیں کیا جا رہا ہے۔ آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے۔ اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔